वज़ाइफ के लिए वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफुस्सालिहीन ऑफिशियल। अगर इंसान का कोई काम ऐसा है जो तकमील को ना पहुंचता हो, काम कोई भी शुरू करे अधूरा रह जाए, या किसी काम को शुरू करे और ये चाहता हो कि वो काम मेरा जल्द से जल्द मुकम्मल हो जाए, चाहे वो काम किसी घर को बनाना या कारोबार शुरू करना या इसी तरह रिश्ते के मामला, कोई भी काम है, उससे पहले ये आयत करीमा है, इसको पढ़ लिया जाए तो अल्लाह तबारक व तआला उस काम में हर कमी को दूर फरमा देते हैं। लोग रोते हैं, परेशान होते हैं कि हमारा काम तकमील को नहीं पहुंचता, जो काम शुरू करते हैं फंस जाता है, खराब हो जाता है। ये आयत बड़ी मुजर्रब है, इसमें अल्लाह ने अपनी कुदरत को बयान किया है। इससे पहले आप देखिए कि मुशरिकीन मक्का जो है वो कस्में खा कर क्या बात करते हैं। झूठा आदमी कस्में भी खा लेता है, अब मुशरिक से बड़ा झूठा तो कोई नहीं है दुनिया में। अब मुशरिक कैसे कस्में खाते थे, इससे पिछली आयत में है कि अल्लाह तबारक व तआला उनकी ये बात अयान करते हैं। वह अक़समू, उससे पहले फरमाया इन तख़रिस अला हुदाहुम, ऐ मेरे पैगम्बर अगर आप हिर्स करते हैं कि ये लोग हदायत पे आ जाएं, यानी हजूर तो अलैहिस्सलाम तो हिर्स करते थे कि हर बंदा ईमान में आ जाए, इस्लाम में आ जाए, हदायत पे आ जाए, लेकिन अल्लाह ने एक चीज बताई, होता वही है जो अल्लाह चाहता है। इसलिए अल्लाह ने साफ कहा इन तख़रिस अला हुदाहुम फ़इन्नल्लाह ला यहदी मन युज़िल्लु वमा लहुम मिन नासिरीन। मेरे पैगंबर आप हिर्स करते हैं कि ये इस्लाम में आ जाए, अगर अल्लाह इन्हें गुमराह रखना चाहता है इनकी बदनीति की वजह से, फितरत की वजह से, तो आप तबलीग करेंगे भी तो ये हिदायत में नहीं आएंगे, आपको देखकर भी ईमान नहीं लाएंगे, आपकी सुनकर भी ईमान नहीं लाएंगे। आपके सामने दलाइल हैं, अबू लहब, उतबा, शैबा, ये उमैया बिन खल्फ, मुशरिकीन मक्का, बड़े बड़े अबू तालिब जैसी शख्सियत। तो अब आगे अल्लाह ने फरमाया वाक़समू बिल्लाह, ये काफिर मुशरिक कस्में खाते हैं, मक्का के चौकों में खड़े होकर कस्में खाते थे कि हमें लात और उज़्ज़ा की कसम, हमें मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रब की कसम। क्या कसम खाते थे, और कसम भी बड़े धड़ल्ले से, बड़े धड़ल्ले से। कैसे, अल्लाह ने उसके धड़ल्ले को जिक्र किया है। वाक़समू, कसम खाते हैं, बिल्लाह, अल्लाह की, यानी अल्लाह को मानते थे वो लोग। आगे फरमाया जहदा ईमानिहिम, कसमें भी बड़े जहदा यानी बड़ी सख्ती के साथ, बड़ी दलाइल के साथ, ऐसे अंदाज में कि बंदा दहल जाए कि ये तो बहुत सच बोल रहे हैं। तो ऐसे जहदा ईमानिहिम, ऐसे सख्ती के साथ क्या कसम खाते थे, ला यबअसुल्लाहु मन यमूतु, नहीं अल्लाह जिंदा करेगा मरने के बाद, मौत के बाद कोई जिंदगी नहीं है। हम कसम खा के कहते हैं, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहते थे, झूठ बोलते हैं कि मरने के बाद अज़ाब कब्र होगा, खड़े किए जाओगे। ला यबअसुल्लाहु मन यमूत, हरगिज़ जिंदा नहीं किया जाओगे। अल्लाह ने कहा बला, क्यों नहीं होंगे, वअदन अलैहि हक्का, मेरा वादा सच्चा है, जिंदा किए जाओगे, लेकिन वलाकिन्ना अक्सरन नासी ला यअलमून, ये जाहिल लोगों को इल्म ही नहीं है, अक्सर लोग जानते ही नहीं है कि अल्लाह का वादा सच्चा है। मौत के बाद तुम्हें किसको पता कौन जिंदा हुआ कौन नहीं हुआ, तुम ऐसे कस्में खाई जा रहे हो। और जाहिल लोग उनकी कस्मों की वजह से, जैसे आज सोशल मीडिया है, बंदा आके यूं दलाइल देता है, फलां किताब में ये लिखा है, फलां किताब में ये लिखा है, झूठ बोल रहा होता है, उस किताब का कोड ही गलत कर रहा होता है, लेकिन लोग यकीन कर लेते हैं जैसे उसकी बात पे, जी बड़ा काबिल आदमी है, फलां किताब देखो, वाले सुन्नत के खिलाफ बात कर गया, हक वालों के खिलाफ बात कर गया, और बड़े दलाइल दिए, बंद कमरे में बैठ के। नहीं, इसी तरह तो मुशरिक कस्में खाते थे, वाक़सम बिल्लाह जहदा ईमान, इसी तरह कस्में खाते थे, झूठ बोलते थे, सच बोलते थे या झूठ बोलते थे। मुशरिक क्या बोलते थे, सारे बोले झूठ बोलते थे ना, लेकिन उनकी कस्में देख के अंदाजा होता था कि सच बोल रहे। ऐसे ही आज सोशल मीडिया में धोखा है, लोग झूठ बोल रहे होते हैं, दलाइल गलत दे रहे होते हैं। और मैं हैरान हो गया, पिंडी के बहुत बड़े अल्लामा हैं, बूढ़े आदमी हैं, उन्होंने उस दिन खुश करने के लिए बातिल को कहा कि वरफ़अनाहु मकानन अलिया, अल्लाह ताला ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को बुलंद किया मकाने अली पर, यानी अली के मकान उनको अता किया। इदरीस अलैहिस्सलाम कौन, शीस अलैहिस्सलाम के बेटे, शीस इदरीस अखनू कहा जाता है उन्हें, अखनू शीस अलैहिस्सलाम के बेटे, नूह अलैहिस्सलाम के परदादा। और अली रजी अल्लाह ताला अन्हु कौन, गैर नबी, और वो इतने बड़े बड़े आलिम कहलाते हैं, इतने बड़े आलिम, उनके खिलाफ बरेलवी मसलक के बड़े बड़े उलमा ने उनको बहुत सख्ती से खिंचाई की कि आपने तो कुरान का ही तर्जमा गलत कर दिया,
کہ ورفعناہ مکانا علیہ، کہ حضرت ادریس علیہ السلام کو علی کا مقام عطا کیا اللہ نے، کہ وہ ادریس علیہ السلام کی قبر اور مولا علی کی قبر ایک جگہ۔ جھوٹ، قرآن کا ترجمہ ہی غلط۔ اب وہ بہت سارے سبحان اللہ کہہ رہے ہیں، ایسے قسمیں کھاتے تھے جھوٹے جو ہے وہ لوگ، اور اللہ نے کہا لیبین لہم، اللہ تم پہ ظاہر کر دے گا، یختلفون فی، جو تم اختلاف کرتے ہو آج کے موت کے بعد زندگی ہے یا نہیں، اٹھنا ہے یا نہیں۔ فرمایا وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّهُمْ كَانُوا كَاذِبِينَ، کافروں کو اللہ بتائے گا اس دن واضح کر کے کہ تم جھوٹے تھے، تم جھوٹ بولتے تھے، تمہاری کوئی بات سچ نہیں تھی۔ ایمان والے اس دن شادہ ہوں گے۔ اچھا، اب اللہ نے ایک جملہ کہہ کے بات کو کلوز کیا، وہی ہمارا وظیفہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا انما قولنا لشیء، ہماری ذات میری ایسی ہے کہ ہم تو بس ہمارا کہنا ایسا ہوتا ہے کہ ہم جب کسی بات میں کہتے ہیں اللہ اپنی بتا رہا ہے۔ اللہ کو ضرورت نہیں ہے، تمہیں زندہ دوبارہ کرنا مشکل ہے، اللہ کو تمہیں پیدا کرنا مشکل تھا، اللہ کو تمہیں پالنا مشکل ہے، تمہیں جب اول پیدا کرنا مشکل نہیں اللہ کو لگا تو تم بنے ہوئے جو تمہاری یہ ہے تو پھر دوبارہ پیدا کرنا تمہارا کیسے اللہ رب العزت کو مشکل لگ جائے گا؟ کیسے وہ اردناہ، جب ہم کسی چیز کا ارادہ کرتے ہیں ان نقول له کن فیقول، تو بس ہم اتنا کہتے ہیں کن ہو جا فیقول، وہ ہو جاتی ہے۔ اللہ کو تو محنت مشقت کی ضرورت نہیں، اللہ کو تو اپنے انجینئر رکھنے کی ضرورت نہیں، بس اللہ کا کہنا کافی ہے کن فیقول، ہو جاتا ہے۔ تو بس یہ وظیفہ ہے۔ آپ اس آیت کریمہ 40 نمبر آیت ہے سورہ نخل کی، آپ اس آیت کو جب بھی کوئی کام شروع کریں تو کوشش کریں اس کے دوران جتنے دن وہ کام ہو رہا ہے آپ اس کو 40 بار پڑھا کریں۔ انما قولنا لشیء اذا اردناه ان نقول له کن فیکون، 40 بار پڑھ کے دعا کریں، اللہ آپ کے کام کو کن فیکون کر دے گا۔ یہ ایسی طاقت والی آیت ہے کہ جس آدمی کو اس آیت پہ دسترس ہو جائے اس کا کوئی کام رکتا نہیں ہے۔ آپ جائیں عدالت میں، آپ یہ پڑھتے جائیں، دیکھیں یوں کام ہوگا، امیگریشن میں کھڑے ہیں پڑھ کے جائیں یہ کام ہوگا، آپ کسی پاسپورٹ آفس میں جاتے ہیں، بینک میں جاتے ہیں، تھانے میں جاتے ہیں، کسی بھی کام میں جائیں، اس آیت کو جو بندہ صحیح، ہم نے اس کا چونکہ چلہ اکثر کٹاتے ہیں وہ الگ طریقہ ہوتا ہے، لیکن یہ عام لوگوں کے لیے اجازت کے ساتھ دے رہا ہوں، اتنی اس کے اندر طاقت ہے۔ کن فیکون، یہ جس کو صفت مل جائے وہ خضر علیہ السلام کی طاقت پا لیتا ہے، الیاس علیہ السلام کی طاقت پا لیتا ہے، لیکن چونکہ عام بندے آہستہ آہستہ اس کے آیت کے جو ہے نا قریب ہوں گے اور وہ آیت ان کے معمول میں آئے گی، جو اس کو کوشش کرے ویسے ہی چلتے پھرتے پڑھا کرے، بس اس آیت کو اپنا زندگی کا حصہ بنا لیں، آپ دیکھیے گا آپ چاہے 40 بھی گنتی پوری نہ کریں، چند بار پڑھ کے جو کام شروع کریں گے آپ کا وہ کام، پیپر شروع کر رہے ہیں لکھنا، یا آیت پڑھیں 3 بار چاہے پڑھ کے لکھنا شروع کریں، آپ کا کام ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہر کام میں معاونت فرمائے گا، آپ کو ہر امتحان میں کامیاب کرے گا، ہر جگہ آپ کو اس کی تاثیر دکھائے گا۔ بس کن فیکون، کن فیکون، یہ اللہ کی صفت ہے۔ اللہ اپنی صفات اپنے بندوں میں منتقل کرتے ہیں، وہ مجازی طور پر حقیقی اس اللہ کے ساتھ ہے، اور جو اللہ کے قریب ہوتا ہے اللہ اسے یہ نعمت دے دیتے ہیں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔